अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की गुफ्तगू जिस मौजू पर की जा रही है वो महज एक सियासी जमात की वक्ती पसपाई नहीं बल्कि तहरीके लब्बैक के अंजाम या यूं कहिए मकाफात अमल पर मबनी एक तल्ख मगर नाकाबिले इनकार हकीकत है। आज वही बातें हर सहाफ़ी, हर एंकर और हर मीडिया प्लेटफॉर्म पर गूंज रही हैं जिन्हें कल तक कहने की जुर्रत नहीं की जाती थी। सवाल ये नहीं कि तहरीके लब्बैक को क्या हुआ, सवाल ये है कि जो बीज बरसों पहले बोया गया था आज वही दरख्त अपने फल दिखा रहा है। जिस सियासत की बुनियाद इश्तहाल, नारों और हुजूम की ताकत पर रखी गई हो वहाँ दलील, बसीरत और हिकमत के लिए कोई जगह बाकी नहीं रहती। साद रिजवी की क़ियादत में जो रास्ता इख्तियार किया गया वो वक्ती तालियां तो ले आया मगर अंजाम में तन्हाई, कमज़ोरी और अंदरूनी टूट फूट के सिवा कुछ न दे सका। आज मीडिया इसलिए बोल रहा है कि पर्दा उठ चुका है और जब हकीकत सामने आ जाए तो खामोशी भी जुर्म बन जाती है। ये कहानी किसी एक शख्स या जमात की नहीं, ये सबक है कि जो सियासत आग से खेले आखिरकार वो खुद उसी आग में जलती है। यही मकाफात अमल है, न कम न ज़्यादा, बिल्कुल वैसा ही जैसा आमाल का वज़न होता है। हम अपने नुमाइंदे से गुफ्तगू करते हैं और मज़ीद मालूमात जानते हैं। वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनें। कर दिया गया है, बल्कि उसकी वीडियोस भी इस वक्त सोशल मीडिया पर मौजूद हैं। उनके चंद मनाजर आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। इसके साथ साथ अहम तरीन और जिम्मेदार तरीन ज़राए ने इस बात का इंकशाफ किया है कि तहरीके लब्बैक पाकिस्तान के मरकजी रहनुमा हाफिज साद रिजवी और उनके भाई अंस रिजवी का ना सिर्फ सुराग लग चुका है बल्कि वो इस वक्त इदारों की निगरानी में हैं। और ये इंकशाफ भी सामने आया है कि ये भाई जो मुरीद के में होने वाले क्रैकडाउन में मुबैना तौर पर जख्मी हो गए थे, उनका इलाज भी मुझे ये फील होता है कि जब टीएलपी अहमदियों को घरों में घुस के मार रही थी, रियासत को परवाह नहीं थी। जब टीएलपी उनके कब्रिस्तानों में घुस के कब्रें खोद रही थी, रियासत को परवाह नहीं थी। जब टीएलपी ने थानों पे अटैक किया, रियासत को परवाह नहीं थी। जब वो बकर ईद पे आके लोगों के गोश्त बकरे उठा के ले गए, तब भी परवाह नहीं थी। जब मुफ्ती तारिक मसूद को, इंजीनियर मिर्जा को और बाकियों को धमकियां मिल रही थी, रियासत को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, रियासत को तब भी परवाह नहीं थी। रियासत ने तब जाके टीएलपी को क्रैश करने का प्लान बनाया जब वो इस्लामाबाद आ रहे थे अमेरिकन एम्बेसी के सामने प्रोटेस्ट करने, और अमेरिकन के साथ आपके अच्छे ताल्लुकात हैं। तो इसका मतलब है कि अगर आप इस चीज को जवाब बना रहे हैं कि चूंकि टीएलपी गुंडा थी इसके साथ ये होना चाहिए था, ये इसलिए गलत है, ये आर्ग्यूमेंट मेरे हिसाब से इसलिए गलत है कि रियासत आपकी सुधरी नहीं ना। रियासत अभी भी कोर प्रिंसिपल्स पे नहीं सुधरी। वो कह रही है हाँ अहमदियों को मारते रहो, थानों पे अटैक करते रहो, लोगों को पकड़ के मॉब लिंच करते रहो। इस्लामाबाद आके अमेरिकन एम्बेसी के सामने कुछ करने की कोशिश की तो हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। जो कल सूबे बंद करवाते थे आज खुद बंद पड़े हैं। असल कहानी क्या है? आज एक सादा सा सवाल है। जो लोग कल तक एक कॉल पर पूरा सूबा बंद कर देते थे, आज अचानक खुद कहाँ गायब हो गए? न धरना, न एहतजाज, न वो शोर। आखिर ऐसा क्या बदल गया? और सवाल सिर्फ गायब होने का नहीं है। सोशल मीडिया पर खबरें आ रही हैं कि साद रिजवी और अंस रिजवी रियासत की निगरानी में हैं। और सबसे चौंका देने वाली बात, साद रिजवी के घर की मिसमारी की वीडियो वायरल हो चुकी है। ये सब मामूली बातें नहीं हैं, बिल्कुल। और अगर ये सिर्फ अफवाह होती तो बात और थी। लेकिन यहाँ एक और अहम पहलू है। पाकिस्तान के मोतबर और बाखबर सहाफ़ी उमर चीमा खुलकर कह चुके हैं कि साद रिजवी का मुकद्दर ठप दिया गया है, यानी सियासी तौर पर, तंजीमी तौर पर खेल ख़त्म। और सिर्फ उमर चीमा ही नहीं, जाहिद गिशकुरी, जिन्हें रिपोर्ट्स में खासा मोहताज समझा जाता है, वो भी रिजवी बरादरान के हवाले से तशवीशनाक इशारे दे रहे हैं। यहाँ खामोशी खुद एक खबर बन चुकी है। कल तक यही जमात थी जो सड़कें बंद करवाती थी, रियासत को मुज़ाकरात पर मजबूर करती थी और हर हुकूमत को दबाव में रखती थी। आज न कॉल है, न कारकुन, न रद्द अमल। ये ताकत आखिर गई कहाँ? असल मसला शायद ताकत नहीं था, मसला इस ताकत का इस्तेमाल था। ख़ास तौर पर अहमदिया कम्युनिटी के खिलाफ जो कुछ हुआ वो महज सियासत नहीं थी, वो खुली फितना अंगेज़ी थी। बिल्कुल, लोगों को उकसाना, नफ़रत फैलाना, अहमदियों को नमाज और इबादत से रोकना, कुर्बानी से रोकना, कब्रिस्तान मस्मार करना, इबादत गाहें गिराना, जलाओ घेराव, ये सब किसी जमहूरी सियासत का हिस्सा नहीं हो सकता। ये सोचा समझा प्रोपेगेंडा था अहमदियों के खिलाफ, जो आज तक जारी है, जिसमें सब शामिल थे,
مذہبی کارڈ کھیلنے والے جو صرف اپنی دکان چلانے کے لیے لوگوں کو اکساتے ہیں، جذباتی تقریریں کرتے ہیں، پھر احمدی جو صرف اپنے خدا پر یقین رکھتے ہیں، جن کا خدا بولتا بھی، سنتا بھی ہے، دیکھتا بھی ہے، اور سعد رضوی کی پارٹی کا انجام آپ سب کے سامنے ہے۔ ریاست شاید دیر سے جاگی، مگر جب جاگتی ہے تو پھر آہستہ نہیں چلتی، نہ پریس کانفرنس، نہ بڑے بیانات، بس نگرانی، خاموشی اور اثر و رسوخ کا خاتمہ۔ اور یہی وہ نقطہ ہے جو لوگ سمجھ نہیں پا رہے۔ پاکستان میں سیاست اس وقت تک ہی چلتی ہے جب تک وہ ریاست کے دائرے میں ہو۔ جس دن سیاست، ریاستی رٹ، اقلیتوں کے حقوق اور قانون کو چیلنج کرنے لگے، کہانی وہیں ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا 2026 میں تحریک لبیک کا نام بھی باقی رہے گا؟ ممکن ہے نام ہو، ممکن ہے جھنڈا کہیں لگ جائے، لیکن وہ طاقت، وہ خوف، وہ سڑکوں کا راج، وہ سب شاید ماضی بن چکا ہے۔ پاکستان کی تاریخ ایک بات واضح کرتی ہے، نفرت پر کھڑی سیاست آخرکار خود نفرت کی نظر ہو جاتی ہے۔ اور آخر میں ایک بات جو تاریخ بار بار دہراتی ہے، طاقت، ہجوم اور نفرت وقتی ہو سکتے ہیں، مگر ظلم کبھی محفوظ نہیں رہتا۔ یاد رکھیے، احمدیوں کا خون کوئی سیاسی نعرہ نہیں، وہ خدا کی بارگاہ میں ایک امانت ہے، اور امانت میں خیانت کرنے والی قومیں چاہے کتنی ہی طاقتور کیوں نہ نظر آئیں، ان کا انجام خاموش، عبرتناک اور ناگزیر ہوتا ہے۔ اب فیصلہ وقت کرے گا، مگر سوال اپنی جگہ قائم ہے۔ اب ہم یہ سوال آپ پر چھوڑتے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا 2026 میں تحریک لبیک واقعی مکمل طور پر ختم ہو جائے گی یا کسی نئے روپ میں واپس آئے گی؟ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور اگر گفتگو اہم لگی ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ ممتاز قادری ایک حرام خور تھا، دہشت گرد تھا، قاتل تھا اور حرام زادہ تھا، اور اس کے تمام چاہنے والے بھی جاہل ہیں، دہشت گرد ہیں اور حرام زادے ہیں۔ ممتاز قادری کی حرام کاری کی وجہ سے جنم لینے والی تنظیم تحریک لبیک جاہل اور حرامی دہشت گردوں کا ایک ٹولہ ہے، اور دہشت گردوں کو کسی بھی ملک میں سیاست کرنے کا یا جلسے جلوس کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہوتا۔ تحریک لبیک کے دہشت گردوں نے پچھلے 8 سالوں میں سینکڑوں پاکستانیوں کو مذہب کے نام پر قتل کیا اور ہزاروں بے گناہ لوگوں پر توہین مذہب کے جھوٹے الزامات لگائے۔ تحریک لبیک کے غنڈوں نے ہندوؤں، کرسچنز اور دیگر اقلیتوں کی آبادیوں کو جلایا، لوٹا اور تباہ و برباد کیا۔ انہوں نے پاکستان میں غیر مسلموں کی زندگی کو جہنم بنا دیا۔ جب سے تحریک لبیک بنی ہے، تب سے صرف فساد فی الارض کر رہی ہے، اور فساد فی الارض کرنے والا ہر شخص سخت سزا کا مستحق ہوتا ہے۔ تحریک لبیک کے دہشت گردوں سے کسی بھی قسم کی ہمدردی رکھنا بھی ایک طرح کی دہشت گردی ہے۔ اب ضروری ہو گیا ہے کہ پاکستان سے تحریک لبیک اور دیگر مذہبی دہشت گردوں کے ناپاک وجود کا جڑ سے خاتمہ کیا جائے۔ تو رکھتے ہیں مسلمانوں کا دین، دل سے ہے خدا میں ختم المرسلین۔